बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज तारीख है 9 मार्च और दिन है बुध का। अमूमन आपसे बातचीत करते हुए मैं अपना सेल फ़ोन साइलेंट पे कर लेता हूं ताकि आप लोग डिस्टर्ब ना हो, लेकिन इस तरह की हंगामी किसी सूरत हाल चल रही है कि एक एक मिनट में कोई ना कोई अपडेट आ रही है, तो इसलिए फ़ोन साइलेंट पर नहीं रख सकता। तो अगर बीच में कोई कॉल आ जाए तो माजरत खाऊँ, क्योंकि ये हलचल सारी आपको पता है सियासी सूरत हाल की वजह से है और आखिरी 20 दिन का सनसनीखेज खेल एक तरह से शुरू हो चुका है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हतमी फैसले के लिए बनी गाला में एक हंगामी इजलास तलब कर लिया। वो अब से कुछ देर पहले कराची के दौरे पर थे और बताया गया है कि कराची से फ़ौरन इस्लामाबाद पहुंचते ही एक हंगामी इजलास बुलाया गया है। जैसे ही आप ये व्लॉग देख रहे होंगे तो शायद ये इजलास जारी होगा। पार्टी क़यादत को बुला लिया गया है, कुछ और जो हुकूमत के इत्तेहादी लोग हैं उन्हें भी बुलाया गया है। एक तरह से हतमी राउंड शुरू हो गया है और फैसला कुन मरहला है। अब फैसला करना है, और फैसला किस बारे में करना है कि इजलास जो है तहरीक अदम एतमाद के हवाले से वो कब बुलाया जाए। 20 दिन का वक्त मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हुकूमत के पास कानूनी और आइनी तौर पर अब मैक्सिमम 20 दिन का वक्त है जिसमें इस तहरीक अदम एतमाद का हर सूरत फ़ैसला होना ही होना है। अगर 22 मार्च तक भी जाता है ये इजलास बुलाए जाने के हवाले से तो उसके बाद 7 दिन यानी 29 तक ये फ़ैसला करना ही करना है। तो इसलिए हुकूमत के पास अब कुल मिला के 20 दिन का वक्त है जिसमें ये डिसीजन हर सूरत में सामने आना ही आना है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कॉन्फिडेंट है। आज जिस तरह से उन्होंने कराची में तकरीर की, बहुत सारे लोग जो अपोजिशन के हैं वो इसको फ्रस्ट्रेशन बता रहे हैं कि जैसे फ्रस्ट्रेशन में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ये बैक टू बैक तकारीर कर रहे हैं। लेकिन इस तरह का जब माहौल बन चुका है, आज मेरी कुछ हुकूमती शख्सियात से बात हो रही थी तो वो मजाक में ऐसे बता रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर शायद हमारी शक्लें देख देख के भी बोर हो जाते हैं, तो उनको इस तरह का इन्वायरमेंट सूट करता है जिसमें अपोजिशन के साथ उनका तगड़ा मुकाबला हो। और ये मुकाबला वाकई में तगड़ा है बिकॉज जरदारी बाबा जो है वो बहुत प्लानिंग के साथ निकले हुए हैं। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अब फैसला ये करने वाले हैं कि कौमी असम्बली का इजलास कब बुलाया जाए। आज स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की ज़ेर सदारत एक अहम मुशावरती इजलास हुआ। मैं जिन लोगों के पास बैठा हुआ था वहाँ पर स्पीकर के फ़ोन भी आ रहे थे इसी सारे सिलसिले में मुशावरत के लिए। तो फैसला अब ये करना है कि ये इजलास 22 मार्च से पहले पहले कब बुलाया जाए। हुकूमत के पास 2 ऑप्शन है इस वक्त। नंबर 1 ये कि वो ये इजलास फौरी तौर पर बुला के इस मामले को सेटल करे बिकॉज़ आगे ये 22-23 को ये OIC की कॉन्फ्रेंस होनी है, वज़ीर ख़ारजा की, और बाकी सारा कुछ परेड का भी इवेंट हो रहा है। तो ऐन उन लम्हात में जब इसकी डेडलाइन एंड हो रही है उस वक्त अगर ये इजलास बुलाएं तो पाकिस्तान के लिए किस हद तक ये मौजू रहेगा, पाकिस्तान की आलमी सतह पर किस हद तक सुबकी हो सकती है, ये भी हुकूमत को देखना है कि जिस प्राइम मिनिस्टर के वो मेहमान बन रहे होंगे डिग्नेटरीज़ आके, वो प्राइम मिनिस्टर ख़ुद ख़तरे में होगा। तो ये वाली बात जिसको फ़ौरन मीडिया किस तरह से खेल सकता है, ये सारी चीज़ें हुकूमत सोच रही है। लेकिन एक बहुत ही अहम पॉइंट है जो इस वक्त कहीं पे भी हाईलाइट नहीं हो रहा, ना शायद मीडिया पे है ना कहीं और है, लेकिन मैं आपको कंफर्म बता रहा हूँ कि हुकूमत के पास एक हथियार ऐसा है जिसको कानूनी सुकम का नाम दिया गया है। यानी जो ड्राफ्ट या जो एप्लीकेशन तहरीक अदम एतमाद के हवाले से जमा कराई गई उसमें कोई कानूनी सुकम मौजूद है या नहीं, क्योंकि ये जो ऐवान की रेनोवेशन का सारा काम चल रहा है, जिस ऐवान में ये तहरीक पेश की जानी है वो एक करारदाद के ज़रिए हुआ था। यानी यूनानिमसली ये फ़ैसला हुआ था अपोजिशन की और हुकूमती बेंचेस की मर्ज़ी से कि यहाँ पर चूँकि OIC कॉन्फ्रेंस होने जा रही है तो इसकी रेनोवेशन की जाए। तो कुछ कानूनी नुकात ऐसे हैं ऑल्दो कि वो वीक पॉइंट पर हैं, लेकिन स्टिल कुछ ऐसे हैं जिनके ऊपर हुकूमत सोच रही है कि अगर इसे लिंगर ऑन करना पड़े तो क्या कर सकती है या नहीं, मतलब 22 के बाद जा सकती है कानूनी और आइनी तौर पर या नहीं, क्योंकि 22 हतमी डेट है, स्पीकर पाबंद है इस रिक्वेजिशन के बाद। लेकिन क्या कोई कानूनी ऑप्शन मौजूद है कि इसको थोड़ा सा बढ़ाया जा सके जस्ट बिकॉज इसलिए कि ये परेड का इवेंट हो जाए और OIC का इवेंट हो जाए, तो उस बारे में अभी मुशावरत जारी है। आई डोंट नो क्या कानूनी सुकम निकाला जा सकता है या क्या फ़ैसला होगा, लेकिन इस बारे में ये ऑप्शन ज़ेरे गौर है। लेकिन दूसरी तरफ एक स्ट्रॉन्ग ओपिनियन हुकूमती हलकों में ये पाई जा रही है कि नहीं, देर ना करें, अब अगर करना है तो फौरी तौर पर ये कट्टी निकाल दें, ये मामला मुका दें ताकि बाद में ज़रा फुल अग्रेसिव होके इसको डील किया जा सके। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान तो तैयार है, उन्होंने तो आज कहा कि मैंने जरदारी को निशाने पे रखा है, ये मेरी बंदूक के निशाने पे पहला नंबर है। जब सिंध में जाएंगे तो जरदारी पहला नंबर है, जब पंजाब में आएंगे तो शहबाज शरीफ पहला नंबर है, और अगर KP में जाएंगे तो फजलुर रहमान उनके पहले टारगेट पे होगा। तो ये सारा सिनेरियो है इस वक्त।
پرائم منسٹر عمران خان نے جب میسیج کنوے کیا کراچی سے لیڈرشپ کو تو ہنگامی طور پہ یہاں پہ بھی کنوے ہو چکا ہے اور یہ اجلاس کچھ ہی دیر میں ہوگا. تو میں شاید یہاں سے فوراً نکلوں گا اس اجلاس کو کور کرنے کے لیے. اس کی جو اپڈیٹ ہوگی وہ میں آپ کو بعد میں بتاتا جاؤں گا. لیکن پرائم منسٹر عمران خان سڑکوں پر نکلنے والے ہیں یا نہیں, یہ ایک کویشچن ہے. کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دیر میں ان کا جلسہ ہونے جا رہا ہے. آج پرائم منسٹر نے ایگزیکٹلی وہ اناؤنس بھی کر دیا کہ وہ جمعے کو دیر میں جا رہے ہیں. ٹھیک 2 دن کے بعد وہ حافظ آباد میں جلسہ کر رہے ہیں. تو پرائم منسٹر اب فل آن ایک طرح سے ٹیک آن کرنے والے ہیں اپوزیشن کو. یہ جلسہ میڈیا اس کے فرنٹ فٹ پہ آنے والا ہے. پرائم منسٹر نے یہ شکوہ بھی کیا, یہ گلہ بھی کیا جب کل ہماری میٹنگ ہوئی ان سے. تو کچھ لوگوں کے حوالے سے جب ہم نے کہا کہ انفارمیشن کا فلو نہیں ہے, کسی نے کہا کہ آپ کا جو سچ ہے وہ نہیں بک رہا, اپوزیشن کا جھوٹ بک رہا ہے, نیریٹو بیس جو چیزیں ہیں وہ اپوزیشن کی زیادہ تگڑی جا رہی ہیں. تو پرائم منسٹر نے افسوس کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ بدقسمتی سے ہمارے لوگ ٹیلی ویژن پر جاتے نہیں ہیں, میڈیا فرینڈلی نہیں ہے, جا کے چیزیں اپڈیٹ نہیں کرتے. میں تو ان کو کہتا ہوں لیکن ہمارے وزراء جاتے نہیں ہیں. پھر شیخ رشید کی انہوں نے تعریف کی کہ شیخ رشید ہر ٹائم ٹی وی پر بیٹھے ہوتے ہیں, وہ کرتے رہتے ہیں. لیکن آج کی جو ان کی پرائم منسٹر کی انگیجمنٹ تھی یہ بڑا کلیئر سگنل ہے کہ اتحادی ان کے ساتھ ہے. کاف لیگ کے ساتھ معاملہ طے ہو گئے, آلدو کہ کاف لیگ والوں کو اپنی پڑی ہوئی ہے. وہ آج میں سوشل میڈیا پر دیکھ رہا تھا, فردوس عاشق اوان کا ایک کلپ کسی نے شیئر کیا ہوا تھا. وہ کوئی گلاب جامن یا لڈو کھلا رہی ہے اپنے ساتھ والے کسی بندے کے بیٹھے ہوئے, تو وہ اس سے ہو کے انہوں نے دوسرے کو کھلا دیا. تو وہ بیچ والا تھا بیچارہ منہ کھولے دیکھتا ہی رہا. تو یہ تھوڑی سی سچویشن ہوگی کاف لیگ والوں کے ساتھ کہ وہ پکی پکائی دیکھ کے اوپر ان کی نظریں تھی کہ بس یہ آئی اب ہماری طرف. اتنے میں علیم خان, جہانگیر ترین گروپ, وہ ساری پکی پکائی دیکھ پہ ستیہ ناس ہو گیا. تو اب وہ ایم کے ایم بھی تھوڑا, معاف کیجیے گا, کاف لیگ بھی تھوڑا فرسٹریٹ ہو رہی ہے. اور وہ کہہ رہی جو فیصلہ کرنا ہے جلدی کر لیں. لیکن پرائم منسٹر جلدی کے چکر میں نہیں ہے. آج وہ گئے ہیں ایم کیو ایم کے مرکز بہادر آباد میں, اور یہ خبر بھی میں نے کوئی کافی دن پہلے بریک کر دی تھی کہ پرائم منسٹر بہادر آباد جائیں گے. اور جیسے ہی وہ گئے ہیں 5.5 سال کے بعد ایم کیو ایم کا جو حیدرآباد میں زونل دفتر ہے وہ کھل گیا ہے, اس کے تالے کھل گئے ہیں. تو انڈر دا ٹیبل ڈیل یہی ہے اور اسی کے اوپر بات چیت کی جا رہی ہے کہ جناب کچھ لے دے کرنا ہے تو آپ ہمارے دفتر جو ہے وہ کھولیں. کیونکہ ایم کیو ایم کا ایک درینہ مطالبہ یا مسئلہ یہ رہا ہے کہ ہمارے جو بند دفاتر ہیں ان کو کھولیں, کیونکہ آگے بلدیاتی انتخابات کے لیے انہیں ان کے دفاتر کو استعمال کرنے کی ضرورت پڑے گی. تو پرائم منسٹر کے ساتھ آج کی جو ملاقات رہی ہے اس میں ایم کیو ایم نے ان کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا ہے. وہ جو روٹھے سے بیانات آ رہے تھے اب سے وہ سلسلہ بھی ختم ہو جائے گا اور ایم کیو ایم آن بورڈ ہے. پی ایم ایل کیو پہلے سے تھی, باقی اتحادی بی این پی کے کچھ لوگوں کو آج بنی گالہ میں بلا لیا ہے. تو یہ ساری چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گی. لیکن اسپیکر کی زیر صدارت جو اجلاس ہوا اس میں کچھ ارکان نے آج پھر بتایا کہ ہیوی اماؤنٹ, تگڑی اماؤنٹ جو ہے, اور تگڑی اماؤنٹ ایک بار نہیں 2 بار لی جا رہی ہے. اور کچھ لوگ ایسے بک رہے ہیں کہ ایک جگہ سے بھی پیسے اور دوسری جگہ سے بھی پیسے. لیکن میں ابھی اس کی مزید ڈیٹیل نہیں دے رہا, لیکن بہت زیادہ اور انتہا کا پیسہ اس وقت چل رہا ہے. آپ لوگ اپنی سجیشن دیں کہ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے, قومی اسمبلی کا اجلاس فوری طور پر بلا کر اس معاملے کو ونس فار آل سیٹل کیا جانا چاہیے یا 22-23 تک اس کو لنگر آن ہونا چاہیے؟ بیکاز جتنا دیر تک جائے گا اتنا پریشر حکومت کے اوپر رہے گا. بیکاز اس وقت جو آس پاس کے حلقے ہیں وہ اس سارے معاملے سے چھٹکارا چاہتے ہیں کہ یہ جو روز کا معاملہ ہے اسے سیٹل کیا جا سکے. آج فواد چودھری صاحب نے جو حکومت کے ترجمان ہیں انہوں نے پریس کانفرنس کی, اور اس میں پریس کانفرنس میں بھی انہوں نے کہا کہ ہم فوری طور پر قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے پر سوچ رہے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ جلد یہ اجلاس بلایا جائے. بیکاز ملک متحمل نہیں ہو سکتا زیادہ دیر تک اس کیوس کا شکار رہنے کا. ماضی میں بھی چھانگا مانگا کی سیاست انہوں نے کہا کہ ہو رہی تھی, اور نواز شریف اور زرداری دوبارہ یہ نئی مارکیٹ کھولنا چاہتے ہیں. بلکہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مارکیٹ کھل چکی ہے اور ایک بندہ 2 بار بکنے کے لیے بھی تیار ہے. وزیر اعظم عمران خان کا دھواں دار خطاب اس وقت ہیڈ لائنز میں ہے. انہوں نے کہا کہ پہلے میرے ہاتھ بندھے تھے لیکن اب زنجیریں کھل رہی ہیں اور اب میں ٹیک آن کروں گا زرداری کو. پہلا نشانہ وہ ہوگا کیونکہ اپوزیشن اس عدم اعتماد کی تحریک سے اپنے جال میں آپ پھنس گئی ہے. یہی تو میں چاہتا تھا کہ ان کی گردن کسی طرح میرے ہاتھ میں آئے, اور اب ان کی گردن میرے ہاتھ میں ہے اور میں ان کی جان اب چھوڑنے نہیں والا. بلاول کے اوپر بھی انہوں نے کافی کہا. جب کل ہم بیٹھے ہوئے تھے پرائم منسٹر کے ساتھ تو انہوں نے بلاول کا بھی ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ وہ دیکھو نا بلاول کو, وہ آ کے کہتا ہے واو, پتہ نہیں کہاں پر انہوں نے بڑا جلسہ کیا تھا مجھے بھول گیا. تو وہ جو بلاول کے وہ انہوں نے ایک طرح سے اسی طرح ریاکشن دیا. تو کافی زیادہ غصے میں ہے پرائم منسٹر عمران خان. انہوں نے کہا کہ میں اس ملک کے لیے کام کرتا ہوں, میں نے آفس سے کبھی چھٹی نہیں کی ہے. انہوں نے حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ میں نے اپنے دور اقتدار میں صرف 5 چھٹیاں کی ہیں, صرف 5 چھٹیاں, اور یہ چھٹیاں
कोरोना के दौरान की, जब मुझे कोविड हुआ उसके आगे पीछे मैंने अपने दौरे इक़्तिदार में कोई छुट्टी नहीं की। फिर उन्होंने कहा कि मैंने अपने इस 3.5 साल के दौरे हुकूमत में एक भी निजी दौरा नहीं किया, लेकिन अगर मैं आपको लिस्ट दिखाऊं कि आसिफ जरदारी ने 48 और नवाज़ शरीफ ने 24 दौरे किए जो निजी दौरे थे उनके। सरकारी दौरे तो अलग ही है ना, और कितने कितने दिनों के वो दौरे थे और कितना टाइम वो मुल्क से बाहर रहे हैं, तो उसकी भी उन्होंने एग्जांपल्स दी और कहा कि मैंने एक भी निजी दौरा नहीं किया। अब प्राइम मिनिस्टर जो कुछ भी कहते हैं इस पर अपोजिशन का रिएक्शन भी आता है, और वो मरियम नवाज़ का रद्दअमल सबसे पहले आया। उन्होंने कहा कि थोड़ा सब्र कर लो भाई, इतनी फ्रस्ट्रेशन किस चीज़ की, हौसला करो, अदम एतमाद अभी कुछ दिन दूर है, आप अभी से हथियार फेंक कर अपोजिशन की नशिस्त पर आ गए हैं। तो यही मैंने आपको कहा कि अपोजिशन के लोग यही तासुर दे रहे हैं कि हुकूमत फ्रस्ट्रेट हो चुकी है, जबकि हुकूमत ये चाहती है कि इसको वंस फॉर ऑल सेटल किया जाए, जितनी जल्दी हो सकता है इससे छुटकारा हासिल किया जाए। मरियम नवाज़ ने वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए एक शेर भी बिगाड़ कर ट्वीट किया, कहा कि कभी अर्श पर, कभी फ़र्श पर, कभी उनके दर, कभी दर बदर, गमे कुर्सी तेरा शुक्रिया, हम कहाँ कहाँ से गुज़र गए। ज़रा 1 मिनट के लिए इसको अपने ऊपर भी अप्लाई करके देख लें कि आप कहाँ कहाँ से गुज़र के गए हैं सिर्फ इसी कुर्सी के चक्कर में। एक के पास तो ऑलरेडी कुर्सी है, दूसरी तरफ कुर्सी की कोशिश हो रही है, तो जो कोशिश कर रहा है ज़्यादा तो उसके ऊपर एप्लीकेबल होता है। तो ये सारी सिचुएशन है। मैं अभी फ़ौरन भागूंगा यहाँ से। प्राइम मिनिस्टर की ज़ेर सदारत कुछ अहम इजलास होने जा रहे हैं। बाय द वे प्राइम मिनिस्टर कल लाहौर का भी दौरा करने वाले हैं, लाहौर का महाज भी संभालने जा रहे हैं, बिकॉज़ असल गेम तो लाहौर में पड़ी हुई है। वज़ीर आला साहब बेचारे कहते हैं कि मैं तो किसी आलमी ताकत को कुछ नहीं कहा। बड़ी अजीब सी मीम बनी हुई थी सराइकी में कि सही मैं तो किसी आलमी ताकत तो कुछ नहीं आख्या ना, तो वो ऐसे यूँ दुआ मांग रहे। तो इस तरह की चीज़ें भी चल रही हैं। बड़ा फ़नी सा सीन है, आपको अपडेट करूँगा। अभी मैं फ़ौरन निकल रहा हूँ इजलास के लिए, आपको वो भी अपडेट कर दूँगा। आज तक के लिए इतना, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।